अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए इंटरनेशनल टॉप 5 न्यूज़, दुनिया की 5 बड़ी ख़ास अहम ख़बरों पर नज़र डालते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले मैं अपील करूँगा कि जो साथी नए हैं वो चाहते हैं अगर प्यारे मुल्क भारत की सच्ची ख़बरें बेबाक अंदाज में सुनना और दुनिया की भी सच्ची खबरें बेबाक अंदाज में देखना और सुनना, तो वो फ़ौरन इस चैनल से जुड़ जाएं। जी हाँ नाज़रीन, और अपील करूँगा कि ये एक प्राइवेट चैनल है और एक पूरी टीम काम करती है, बड़ा रुपया पैसा खर्च होता है, इसलिए हम आपसे अपील करते हैं कि प्लीज़ जिस तरह भी हो सकता है आप इस चैनल की फाइनेंशियल हेल्प, माली मदद ज़रूर करें। आप स्क्रीन पर नज़र डालें, चैनल का बैंक अकाउंट नंबर भी दिया गया है, ऐसे ही गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम नंबर भी दिया गया है। अपनी ताकत के एतबार से आप चैनल की माली मदद ज़रूर करें। और हाँ नाज़रीन, आज जुमा का दिन है। सबसे पहले तो मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करूँगा कि आज मैं अपने स्टूडियो में हाज़िर हो चुका हूँ। 18 दिनों के बाद आज मैं स्टूडियो में हाज़िर हुआ हूँ। मेरे बेटे मोहम्मद फ़रहान के लिए आप तमाम ने काफ़ी दुआएं की, अल्लाह ने आप तमाम की दुआओं को सुना। अभी उसे 18 दिन के बाद में हॉस्पिटल से डिस्चार्ज किया गया है, लेकिन कुछ दिनों के लिए डिस्चार्ज किया गया है ताकि उसको देखा जाए, ऑब्ज़र्वेशन किया जाए। इसलिए मैं आपसे अपील करूँगा कि अभी फिर आपकी दुआओं की बड़ी सख्त ज़रूरत है। आप दुआएं करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मोहम्मद फ़रहान को मुकम्मल अल्लाह शिफा नसीब फरमाएँ। नाज़रीन, आज जुमा का दिन है और रात में 9:30 बजे अहम बयान होता है। आज के बयान का बहुत ही अहम उन्वान है कि ज़मीन खा गई आसमां कैसे कैसे। कोरोना काल में कोरोना की वजह से बड़े बड़े उलमा दुनिया से चले गए, बड़े बड़े सियासतदान दुनिया से चले गए, तो कैसे कैसे लोग दुनिया से चले गए हैं। अब जो बाकी है उनको क्या करना है, बहुत ही अहम उन्वान है। इंशाल्लाह आज रात में 9:30 बजे लाइव बयान होगा। आप अपनी पूरी फैमिली के साथ, अपने दोस्तों के साथ आज का अहम बयान रात 9:30 बजे भारत के, इंडिया के वक्त के एतबार से आज का बयान ज़रूर देखें और दोस्तों तक भी ये दावत ज़रूर पहुँचाए। नाज़रीन, इस वक्त बड़ी खबर, पहली खबर इस वक्त मेरी निगाहों के सामने है कि अमेरिका में समंदरी तूफ़ान सेली ने तबाही मचा दी है। जी हाँ, अभी कुछ दिनों तक आप सुन रहे थे कि कोरोना का कहर बरपा था अमेरिका में और अमेरिका पहले नंबर पर था। तो खैर अब पहला नंबर हमारे मुल्क भारत ने ले लिया। मोदी सरकार पूरी तरीके से नाकाम नज़र आई है। नमस्ते ट्रम्प का प्रोग्राम करके जिस तरीके से तबाही कोरोना ने हमारे मुल्क में फैलाई, वो सब आपकी हमारी निगाहों के सामने है। और फिर मंदिर की तामीर भी बहुत ज़रूरी थी, मध्य प्रदेश की सरकार भी बहुत गिराना ज़रूरी था, राजस्थान में भी कोशिश करना बहुत ज़रूरी था। तो इसी में भाजपा सरकार लगी रही। आखिर हमारा मुल्क कोरोना की तबाही में फंस गया और अब हमारा मुल्क भारत पहले नंबर पर आ गया कोरोना में, तबाही में। जी हाँ, पहले नंबर पर आ गया। तो पहले अमेरिका पहले नंबर पर था, अब भारत पहले नंबर पर आ गए, अमेरिका दूसरे नंबर पर, ब्राज़ील जो भी है। लेकिन अब मोदी जी ने पहला नंबर, हमारे भारत कैसे पीछे रहेगा, क्योंकि मोदी जी सारे हिस्टोरिकल काम कर रहे हैं, तारीख़ी काम कर रहे हैं, बड़े बड़े काम कर रहे हैं। तो वो अच्छा नहीं लग रहा था कि अमेरिका पहले नंबर पर रहे, तो मोदी जी ने भारत को पहले नंबर पर पहुँचा दिया है। अब अमेरिका से थोड़ा कोरोना कम हुआ, हम पहले नंबर पर आए, मगर क्या करें, अल्लाह का मामला बड़ा अलग है। अब अमेरिका में समंदरी तूफान ने तबाही मचाई है। एक शख्स की हलाकत हुई है, बिजली की सप्लाई पूरी तरीके से दरहम बरहम हो गई है, दरख्त और बिजली के खंभे भी उखड़ गए हैं और पानी भी कई इलाकों में भर गया है। खैर, हम सब मिलकर दुआएं करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, चाहे वो कोरोना की तबाही हो, कोरोना का कहर हो, या समंदरी तूफ़ान हो, या हवाई तूफ़ान हो, ज़मीनी आसमानी कोई भी तूफ़ान हो, अल्लाह तमाम लोगों की, इन तमाम अल्लाह के गज़ब से अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाएँ। नाज़रीन, इस वक्त बड़ी खबर मेरी निगाहों के सामने है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रम्प के खुसूसी एलची, जी हाँ, उनकी एक प्रेस ब्रीफिंग सामने आई है और उन्होंने साफ तौर से ये कहा है कि ईरान को असलहा फराहम करने वाली हर कंपनी और हर शख्सियत पर हम पाबंदी लगाएंगे। अमेरिकी हुकूमत का कहना है कि यूएनओ की तरफ से ईरान पर असलहे के हुसूल पर आयद करदा पाबंदियों में
توسیع کی ہر ممکن کوشش کی جائے گی، اور یہ بھی کہا ہے کہ پابندی میں توسیع کے بعد کوئی کمپنی ایران کو اسلحہ فروخت نہیں کر سکے گی۔ اگر کسی کمپنی یا ادارے کی طرف سے ایران کے ساتھ اسلحہ کی کوئی ڈیل اگر کی گئی تو اس کے نتیجے میں اسے امریکہ کی طرف سے سخت نوعیت کی پابندیوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ایران کے ساتھ اسلحہ کی ڈیل کرنے سے متعلق یہ تنبیہ ایران کے لیے امریکہ کے خصوصی ایلچی ایلیوٹ ایبرامز کی جانب سے ایک پریس بریفنگ میں دی گئی ہے۔ ان کی بریفنگ سے چند گھنٹے پہلے امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کی جانب سے کہا گیا تھا کہ امریکہ اگلے ہفتے اقوام متحدہ میں ایران پر پابندیاں عائد کرنے کی کوشش کرے گا۔ ناظرین، آپ اور ہم جانتے ہیں کہ UAE متحدہ عرب امارات اور بحرین کچھ ملک ایسے ہیں، اس میں اب یوں سمجھے کہ متحدہ عرب امارات اور بحرین ان دونوں نے اسرائیل کی حمایت کیا، اسرائیل کو سپورٹ کیا یا اسرائیل سے ہاتھ ملایا، جس کو لے کر عالم اسلام میں زبردست بے چینی تشویش کا ماحول بنا ہوا ہے، اور عالم اسلام متحدہ عرب امارات اور بحرین پر تھو تھو کر رہا ہے فلسطین کو لے کر۔ لیکن متحدہ عرب امارات کے وزیر خارجہ نے امریکی رہنماؤں سے ملاقاتیں کی اور یہ کہا کہ فلسطینی عوام کی حمایت کے ہم پابند ہیں۔ ایسے ہی متحدہ عرب امارات اور بحرین کے درمیان معاہدہ تو ہوا، عمانی سفیر بھی وائٹ ہاؤس کی تقریب میں شریک ہوئے ہیں، یعنی عمان بھی اب قریب ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اب کیا کہیں، ظاہر بات ہے کہ جو کچھ بھی اسرائیل کے ساتھ ہاتھ ملانے کے واقعات عرب امارات یا بحرین کے سامنے آئے ہیں، اس کو لے کر پوری دنیا کو تشویش ہو رہی ہے۔ فلسطینی تو کافی ناراض ہے اور ہم بھی کھل کر اپنی ناراضگی کا اظہار کر رہے ہیں۔ ناظرین، اس وقت بڑی خبر برلن سے آئی ہے کہ برلن میں نسلی انتہا پسندوں سے رابطے کو لے کر جرمنی میں 29 پولیس اہلکاروں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ پولیس اہلکاروں پر یہ الزام ہے کہ انہوں نے نجی واٹس ایپ گروپ میں ہٹلر کی فوٹو سمیت نسلی منافرت پر مبنی 100 سے زیادہ اشتعال انگیز فوٹوز تصاویر شیئر کی۔ جرمن سیکورٹی حکام نے بدھ کو ریاست نارتھ رائن ویسٹ فیلیا کے مختلف علاقوں میں مشتبہ پولیس والوں کے آفیسز، دفتر اور گھروں پر چھاپے مار کر انہیں حراست میں لیا اور ان کے فونز اور دیگر الیکٹرانک سامان اپنے قبضے میں لیا ہے۔ حکام کے مطابق انہیں موبائل فونز اور دیگر آلات سے نیو نازی نظریات اور نسلی نفرت کے پرچار سے متعلق بدترین اور ناگوار مواد ملا ہے۔ نظر اس وقت آخری بڑی خبر میری نگاہوں کے سامنے ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ٹک ٹاک کا جو ایگریمنٹ ہے اس کو مسترد کرنے کا، رد کرنے کا اشارہ دے دیا ہے۔ امریکی صدر ٹرمپ نے شارٹ ویڈیو شیئرنگ ایپلیکیشن ٹک ٹاک کا امریکی کمپنی اوریکل سے طے ہونے والے مجوزہ ایگریمنٹ کو مسترد کرنے کا اشارہ دے دیا۔ امریکی نشریاتی ادارے CNBC کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ نے پریس کانفرنس صحافیوں سے بات کرتے ہوئے یہ صاف کیا کہ وہ ٹک ٹاک اوریکل کے درمیان طے ہونے والے ایگریمنٹ معاہدے کی کسی بھی چیز پر دستخط کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ہمارے پیارے ملک کے وزیر اعظم نریندر مودی کافی اچھے دوست ہیں۔ نریندر مودی اتنی محبت کرتے ہیں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے کہ کورونا پھیل رہا تھا، پھر بھی ہمارے وزیر اعظم نے ٹرمپ کو یہاں پر لایا، اور اپوزیشن نے بھی اس بات کو کہا، جنتا بھی یہ بات کہہ رہی کہ ٹرمپ آیا اور کورونا پھیلا کر گیا، مگر پھر بھی مودی نے ٹرمپ کو لایا۔ تو خیر، دونوں دوست اتنے گہرے ہیں کہ اکثر ایک جیسے کام کرتے رہتے ہیں۔ ہمارے مودی جی نے بھی جب چین نے ہمارے فوجیوں کو مارا اور ہماری بارڈر میں گھسایا، ہماری زمین پر قبضہ کیا، تو ہمارے مودی جی نے زبردست انداز میں چین سے بدلہ لیا اور چینی جو ایپس تھی ہمارے مودی جی نے یہاں پر بھارت میں بند کروا دیا۔